वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 23 जनवरी 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज वक्त का बहाव आपके हक में है। आप दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलेंगे और मस्बत मौज़ूआत पर बातचीत करेंगे। किसी भी अहम काम से पहले घर वालों से मशवरा लेना साजगार रहेगा। तनाव से पाक और पुरसुकून रहने के लिए रिश्तेदारों या दोस्तों के साथ जारी तनाज़ात को बर वक्त हल करें। दुल्बा और नौजवान अपनी पढ़ाई और कैरियर के हवाले से गफलत बरतने से गुरेज करें। सुस्ती और थकावट को खुद पर हावी ना होने दें। कारोबार में आप मीडिया और ऑनलाइन सरगर्मियों से बेहतरीन मालूमात हासिल करेंगे। शराकत दारी के तमाम मामलात में शफाफियत को बरकरार रखें, जिससे कारोबार की तरक्की में तेज़ी आएगी। आप काम पर साथियों के साथ अच्छा तालमेल बरकरार रखेंगे। मसरूफ़ शेड्यूल की वजह से आपके पास ख़ानदान और घर के लिए वक्त कम होगा। रोमानवी मामलात में अपने वक्त और अखराजात को मुतवाज़िन रखें, वरना मामलात ख़राब हो सकते हैं। आज आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर थोड़ा सा बीमार महसूस कर सकते हैं। मजबूत हौसले को बरकरार रखने के लिए गहरे सांस लेने की मशक करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने साथी के साथ खुलकर बात करना चाहिए और अपने जज्बात का इजहार करना चाहिए। इससे न सिर्फ आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे, बल्कि आपके दरमियान फासले भी कम होंगे। आज सब्र करें और अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में किसी भी तनाव को नज़रअंदाज करने की कोशिश करें। ये अपनी मोहब्बत का इजहार करने का सही वक्त नहीं है, लेकिन आप छोटी छोटी कोशिशें कर सकते हैं, जैसे कोई मीठा पैगाम या छोटा सरप्राइज़। बाहमी ताउन आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकता है। टॉरस बुर्जेसोर। खुद की अक्कासी जारी रखें। आज आप ज़्यादा जज्बाती होंगे। दूसरों की मदद करने से आपकी साख बढ़ेगी। तुलबा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देंगे। काम और ख़ानदान के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखना ज़रूरी होगा। करीबी दोस्तों और रब्तों के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिश करें। आपको किसी रिश्तेदार के मसले को हल करने में मदद करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। कारोबार की तोसी से मुतल्लिक कोई मंसूबा जहन में आएगा। इस पर पूरी तवज्जो के साथ काम करें, क्योंकि ये मुस्तकबिल में बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। साथियों के ताउन से काम बेहतर तरीके से मुकम्मल होंगे। घर वालों के साथ तफरी में वक्त गुजरेगा। आपके प्यारे साथी के साथ लंबी ड्राइव का मौका मिल सकता है। आज आप कुछ जिस्मानी कमज़ोरी महसूस कर सकते हैं। खाने पीने की आदत में लापरवाही से परहेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के लिहाज से आपके लिए बहुत खुशगवार और रोमानवी दिन है। आपके प्यारे के साथ आपके ताल्लुकात में एक नई चिंगारी उभर सकती है। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी को ख़ास से मिलने का मौका मिल सकता है, जो आपके दिल को छू लेगा। ये एक दूसरे के लिए अपने जज्बात का इजहार करने का सही वक्त है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। अपने रोज़मर्रा के मामूलात में बर वक्त तब्दीलियाँ करने से आपके इंतज़ाम में बेहतरी आएगी। देरीना काम किसी खैरख्वाह की मदद से हल हो जाएंगे, जिससे ज़हनी सुकून हासिल होगा। जायदाद की ख़रीद व फ़रोख्त के मंसूबे भी आगे बढ़ेंगे। किसी भी काम को मुलतवी करना नुकसानदेह हो सकता है। अपने गुस्से और जोश पर काबू रखें। सब्र और सुकून से बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं। अपने भाइयों के साथ कशीदा ताल्लुकात को बेहतर बनाने का आज सही वक्त है। बाअसर कारोबारी लोगों के साथ अपने रवाबित बढ़ाएं। ये नई बसीरत फराहम करेंगे और आपके एतमाद को फ़रोग़ देगा। किसी बड़े प्रोजेक्ट में सरमायाकारी के लिए वक्त साजगार है। अपने दफ्तर के कागजात दूसरों के हवाले करने से गुरेज करें, क्योंकि कोई और आपके काम का क्रेडिट लेके जा सकता है। आज आपके घर और ख़ानदान में खुशी और हम आहंगी रहेगी। किसी पुराने दोस्त से हैरत अंगेज़ मुलाकात आपको तवानाई और ताजगी से भर देगी। असाबी तनाव और दर्द बढ़ सकता है। योगा और वर्जिश पर तवज्जो देना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں گے وہ کئی طریقوں سے اہم ہوگی۔ اپنی سمجھ اور ہمدردی کا استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے ساتھی کے ساتھ جذباتی تعلق قائم کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ آج کا دن محبت میں خوشی اور اطمینان لائے گا۔ اپنے رشتے کی تکمیل کا تجربہ کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ خوبصورت لمحات سے لطف اندوز ہوں۔ کینسر، برج سرطان۔ آسیاروں کی آمد و رفت سازگار ہے۔ آپ کے کام اچھے طریقے سے مکمل ہوں گے۔ زیر التوا خاندانی معاملات بھی آج مکمل ہو جائیں گے اور آپ اپنے ذاتی کاموں پر توجہ دے سکیں گے۔ آپ کو دوستوں کے ساتھ لطف اندوز ہونے کا موقع ملے گا۔ جذبات میں آ کر اہم معاملات کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں ورنہ آپ کا کوئی قریبی شخص آپ کے اعتماد میں خیانت کر سکتا ہے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ جلد کامیابی کے حصول میں غلط راستے کا انتخاب کرنے سے گریز کریں۔ نئی جماعتوں یا نئے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے وقت ہر پہلو پر غور کریں۔ فی الحال سرمایہ کاری کے لیے وقت زیادہ سازگار نہیں ہے۔ زیر التوا ادائیگیوں کا مطالبہ کرنے سے مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ آپ کی شادی شدہ زندگی میں محبت بڑھے گی۔ بے معنی محبت کے معاملات سے توجہ ہٹا کر خاندان اور گھر پر توجہ دیں۔ کمزوری اور جوڑوں کے درد کی شکایت بڑھ سکتی ہے۔ اندھا دھند کھانے کی عادت سے پرہیز کریں اور ضرورت پڑنے پر علاج کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ کو تھوڑا محتاط رہنے کا مشورہ دیتا ہے۔ اس دوران آپ کے تعلقات میں کچھ چیلنجز پیدا ہو سکتے ہیں۔ آپ کے اور آپ کے پیارے کے درمیان بات چیت تھوڑی کشیدہ ہو سکتی ہے۔ آپ کو ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنے میں دقت ہو سکتی ہے جس سے غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ لیو، برج اسد۔ سخت محنت اور بہتر طرز زندگی کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ دوسروں سے ضرورت سے زیادہ توقعات رکھنا آپ کی کارکردگی کو کم کر سکتا ہے۔ طلباء اور نوجوان اپنی صلاحیتوں کے مطابق کاموں کو مکمل کرنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ اپنے آپ سے لطف اندوز ہوتے ہوئے مستقبل کے منصوبوں پر توجہ دیں۔ نادانستہ طور پر بزرگوں کو کمزور کرنا انہیں نقصان پہنچا سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ شراکت داری کے کاروبار میں ہر سرگرمی کی نگرانی کرنا ضروری ہے۔ غیر ضروری اخراجات میں اضافہ تناؤ کا سبب بن سکتا ہے۔ فوری منافع آپ کی محنت سے کم ہوگا۔ کام کی جگہ پر دوسروں کے معاملات پر غیر ضروری مشورے دینے سے گریز کریں۔ رشتوں کے وقار کو برقرار رکھنے سے گھر میں سکون اور خوشی آئے گی۔ رشتے قریبی رہیں گے۔ اپنی صحت کو نظر انداز کرنے سے گریز کریں۔ گھٹنوں اور جوڑوں کا درد بڑھ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور رشتوں کے لیے بہت خوشگوار رہے گا۔ آپ ایک نئی توانائی کا تجربہ کریں گے جس سے آپ اپنے ساتھی کی طرف مزید متوجہ ہوں گے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی خاص سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے جو آپ کی زندگی میں محبت کی نئی کرن لائے گا۔ ورگو، برج سملہ۔ رکے ہوئے کام دوستوں کی مدد سے رفتار حاصل کریں گے۔ اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ رکھیں۔ کامیابی کی نشانیاں مضبوط ہیں۔ روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں وقت صرف کرنے سے امن اور سکون آئے گا۔ ٹوٹے ہوئے سامان کی مرمت میں تاخیر نہ کریں۔ بڑھتے ہوئے اخراجات تشویش کا باعث بن سکتے ہیں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو کسی دوست کی مدد کرنا پڑ سکتی ہے، چاہے آپ کی مرضی کے خلاف ہو۔ رکاوٹوں کو نظر انداز کریں اور دیگر اہم کاموں پر توجہ دیں۔ آپ کی محنت کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ کاغذی کارروائی میں غلطیوں کا امکان ہے۔ کسی سینئر کی مدد حاصل کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ رومانوی تعلقات میں سجاوٹ کو برقرار رکھیں۔ موسمی حالات الرجی کا سبب بن سکتے ہیں۔ آلودہ اور بھیڑ والی جگہوں سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اگر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات کا اشتراک کرنے سے قاصر ہیں تو اس سے صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے۔ آج آپ کو اپنے رشتے میں مثبتیت لانے کے لیے اپنے خدشات کو شیئر کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن اسے اپنے رشتے کو مضبوط کرنے کے موقع کے طور پر دیکھیں۔ معمولی اختلافات کو بڑھانے کی کوشش نہ کریں۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کچھ نیا سیکھنے کے شوقین ہوں گے، جس سے روزمرہ کے تھکا دینے والے معاملات سے نجات ملے گی۔ آپ کے وقت کا ایک اچھا حصہ مذہبی اور سماجی سرگرمیوں میں گزرے گا۔ علم غیب کی طرف بھی جھکاؤ بڑھے گا۔ اگر آپ کو کسی کام مکمل کرنے کے لیے دوستوں کی مدد لینے کی ضرورت ہو تو ہچکچاہٹ بالکل بھی نہ کریں۔ اپنے والدین اور اعلیٰ افسران کی عزت کا خاص خیال رکھیں۔ گھر کے زیادہ تر کام مکمل کریں، کیونکہ باہر کسی سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کسی بڑے معاہدے پر گفت و شنید کرتے وقت فوائد اور نقصانات کو تولنا یقینی بنائیں۔ کسی خاص شخص سے ملنا اور ان کا مشورہ لینا آپ کے کاروبار میں نفع اور ترقی لا سکتا ہے۔ خاندانی معاملات میں کچھ تنازعات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر غلط فہمیاں بروقت دور ہو جائیں تو تعلقات مزید ہم آہنگ ہو جائیں گے۔ آج آپ جسمانی تھکاوٹ کی وجہ سے کمزوری محسوس کر سکتے ہیں، جس سے سستی اور کاہلی بڑھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک اچھا دن ہوگا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آپ کی سمجھ اور ہم آہنگی مزید گہری ہو جائے گی۔ آپ کو ایک ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا اور یہ تعاملات آپ کے جذباتی بندھن کو مضبوط کریں گے۔ آپ کے محبوب کے ساتھ بنائے گئے منصوبے کامیاب ہونے کا امکان ہے، جس سے آپ کے تعلقات مزید میٹھے ہوں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ ارد گرد کے حالات میں تبدیلی محسوس کی جائے گی اور اس کا آپ کے خاندان پر مثبت اثر پڑے گا۔ نئے منصوبے بنائے جائیں گے۔ بیرون ملک سفر کرنے کی کوشش کرنے والے اپنی سرگرمیاں تیز کریں۔ کسی وجہ سے تناؤ محسوس ہوگا۔ ابھی کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے سے گریز کریں، کیونکہ ارتکاز کی کمی ہو سکتی ہے۔ بہتر ہے کہ اہم فیصلوں کو کچھ دیر کے لیے ملتوی کر دیا جائے، بجائے اس کے کہ لاپرواہی اختیار کر لی جائے۔ کاروبار میں ابھی کوئی اہم فیصلہ کرنا مناسب نہیں ہے۔ پہلے مکمل معلومات جمع کریں، پھر آگے بڑھیں۔ یہ وقت زیر التوا ادائیگیوں کو جمع کرنے اور رابطوں کو مضبوط کرنے کا ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو نئے مواقع مل سکتے ہیں۔ گھر میں خوشگوار ماحول رہے گا۔ محبت کے رشتے قریب تر ہوں گے اور آپ کا دماغ خوش رہے گا۔ حفظان صحت کا خاص خیال رکھیں۔ پیشاب میں انفیکشن یا سوزش جیسے مسائل کا امکان ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص سے ملنے کے امکانات کم ہیں، تاہم آپ کے لیے خود سے پیار کرنا اور اپنے جذبات کو سمجھنا ضروری ہے۔ اپنے آپ پر توجہ دینا اور اپنی اندرونی آواز کو سننا آپ کو محبت کے معاملات میں بہتر فیصلے کرنے میں مدد دے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج ملے جلے نتائج کا دن ہے۔ آپ کو ایک مقصد کے لیے سخت محنت کرنے کی ضرورت ہوگی، لیکن نتائج مثبت ہوں گے۔ نوجوانوں کو مقابلے میں آگے بڑھنے کا موقع ملے گا، اس لیے توجہ مرکوز رکھیں۔ کسی دوست یا رشتہ دار کا غلط مشورہ آپ کو الجھا سکتا ہے۔ بغیر سوچے سمجھے بھروسہ نہ کریں اور کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اپنی کامیابی کے امکانات کا جائزہ لیں۔ سماجی سرگرمیوں میں حصہ ڈالنے سے آپ کے رابطوں کا دائرہ بڑھ جائے گا۔ کاروبار میں مطلوبہ معاہدہ کرنے کا امکان ہے۔ اپنی کوششیں جاری رکھیں۔ میڈیا سے متعلقہ کاروبار میں نئی معلومات چیزوں کو آسان بنا دے گی۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنی پسند کا کام مل جائے گا اور وہ نئے منصوبے بھی بنا سکتے ہیں۔ ازدواجی تعلقات ہم آہنگ رہیں گے۔ دوستوں کے ساتھ میل جول خوشی کا باعث بنے گا۔ ایک منظم معمول اور طرز عمل آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر توانا رکھے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم، جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو کچھ خدشات لاحق ہو سکتے ہیں جو آپ کو اپنے پیارے کے ساتھ مناسب طریقے سے بات چیت کرنے سے روک رہے ہیں۔ ان کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور کھل کر بات کریں۔ یہ وقت مسائل کو حل کرنے کا ہے، ان کو بڑھانے کا نہیں۔ اپنے ساتھی کے ساتھ صبر کریں اور یقینی بنائیں کہ آپ دونوں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرتے ہیں۔
कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आपको नेमतें मिल रही हैं, ज़्यादातर काम वक्त पर मुकम्मल होंगे। आप अपने घर की तज़ीनो आराइश या देखभाल पर गौर करेंगे। अहम मंसूबों पर सरमायाकारी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। मेहमानों की आमद आपके काम में रुकावटें बन सकती हैं। अपने वालिदैन या आला अफसरान का एहतराम बरकरार रखें, इनकी बरकतें आपकी किस्मत में इजाफ़ा करेंगी। किसी भी हुकूमती ज़ाब्ते की खिलाफ वर्जी ना करें, आपके काम में यकीन रहेगा। मार्केटिंग और मीडिया की सरगर्मियों में तेज़ी आएगी। पिछली तब्दीलियों के मस्बत नताइज बरामद होंगे। अपने फ़ैसलों और सलाहियतों पर भरोसा रखें। आपके आला अफसरान काम पर आपके प्रोजेक्ट की तारीफ़ करेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान हम आहंगी रहेगी। छोटी छोटी मनफी चीज़ों को नज़रअंदाज करें। नौजवान मोहब्बतों में उलझ कर अपने मुस्तकबिल को नज़रअंदाज ना करें। मनफी हालात में हौसले से बचें। घर का पुरसकून माहौल तनाव को कम करेगा। वर्जिश करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए ख़ास तौर पर खुशी का दिन है। आपकी रोमानवी ज़िंदगी अंदर रंगों से भरी हुई है। अगर आप किसी ख़ास की तरफ मतवज्जा हैं तो आज इनकी तवज्जो हासिल करने का सुनहरी मौका है। ये अपने जज्बात का इजहार करने का वक्त है। ये एक दूसरे के लिए अपने जज्बात का इजहार करने का बेहतरीन वक्त है। एक्वेरियस, बुर्ज दल। मनफी हालात में अपने हौसले को बरकरार रखें, हल आसानी से मिल जाएगा। घर में तब्दीलियों के हवाले से अहम बातचीत होगी। बच्चे आपकी रहनुमाई में ख़ास कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। यह वक्त ख़वातीन के लिए ख़ास तौर पर साजगार है। कैरियर के कुछ काम वक्त पर मुकम्मल ना होने की वजह से नौजवान तनाव का शिकार हो सकते हैं। इनके हौसले बुलंद करें और इनकी सही सिमत में रहनुमाई करें। आपको घर में नज़्म व नस्क बरकरार रखने में भी हिस्सा डालने की ज़रूरत होगी। कारोबार में कुछ मुश्किलात आएंगी। हल के लिए सीनियर्स और तजर्बाकार लोगों से मशवरा लें। मुलाजमीन या साथियों पर ज़्यादा भरोसा ना करें। काम पर आला अफसरान के साथ ताल्लुकात कशीदा होने से गुरेज करें। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात खुशगवार यादें वापस लाएगी। घर में हम आहंगी और मोहब्बत गालिब रहेगी। खांसी, नज़ला और गले में इन्फेक्शन हो सकता है, इनको हल्के से ना लें और मुनासिब इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप पहले से ही किसी रिश्ते में हैं तो आज आपके बॉन्ड मजबूत होंगे। एक साथ वक्त गुजारना न सिर्फ आपको खुशियों से भर देगा बल्कि आपके रिश्ते को एक नई सिमत भी देगा। आपकी बातचीत में बेहतरी आएगी, गलतफहमियां दूर हो जाएंगी। मोहब्बत में रूहानी इत्मीनान और खुशी का तजर्बा करने के लिए तैयार रहें। पाइसिस, बुर्ज हूद। आज घर की देखभाल या तज़ीनो आराइश का काम शुरू करने के लिए वक्त साजगार है। नौजवानों को अपने कैरियर से मुतल्लिक अच्छी खबरें मिल सकती हैं। इन्हें ससुराल वालों से इज़्ज़त मिलेगी। अगर कुछ हासिल हो गया है तो अपनी कामयाबियों को बढ़ा चढ़ा कर पेश करने से गुरेज करें। अना और ज़्यादा एतमाद नुकसानदेह हो सकता है। फ़र्ज़ी बातों की बजाय हकीकत पर भरोसा करें, वरना दूसरों के मशवरे से नुकसान हो सकता है। मुलाजमीन की लापरवाही की वजह से ऑर्डर कैंसिल हो सकता है। तजर्बाकार लोगों से मशवरा करने से हल मिलेगा। तहकीकी काम करने वालों को कामयाबी मिलेगी। काम पर मंसूबों को मुकम्मल करने में कुछ रुकावटें बरकरार रह सकती हैं। आपकी शरीके हयात का ताउन और मशवरा मिलेगा। प्यारों को छोटे तोहफे देने से आपस में ताल्लुकात बढ़ेंगे। गर्म और सर्द मौसम की वजह से आपको गले में इन्फेक्शन, खांसी और फ्लू का सामना हो सकता है। देसी मसनूआत की मिकदार में इजाफा करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों के लिए कुछ चैलेंजेस लेके आया है। आप अपने साथी के साथ कुछ मनफी महसूस कर सकते हैं जो आपके जज्बात को कमज़ोर कर सकता है। आज आप मशकूक या फ़िक्रमंद महसूस कर सकते हैं जो तनाज़े या इख्तलाफ का बाइस बन सकता है। ये आपके ताल्लुकात में खुली बातचीत का वक्त है।